लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। यीशु मसीह की जिंदा जलाली अबू फजला में फजल टेलीविजन देखने वाले तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। और जितने भी नाज़रीन इस वक्त ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देख रहे हैं, आप सबों को वेलकम और खुश आमदीद कहती हूँ। नाज़रीन, मेरी दुआ है आज खुदा का पाकरू आपकी ज़िंदगी के अंदर कसरत से काम करे। अगर आपके कोई रुके हुए काम है मेरे अजीज़ों, खुदावंद आपके रुके हुए कामों को बहाल करे और खुदावंद आपकी ज़िंदगी के अंदर जलाली काम करे। तो नाज़रीन, अगर आप फजल टेलीविज़न की नशरियात केबल के ज़रिया से देख रहे हैं, डिश के ज़रिया से देख रहे हैं, खुदावंद आपको बरकत दे। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि आप IPTV के ज़रिया से भी फजल टेलीविज़न की नशरियात एप्पल TV पर, शावा TV पर, रॉको TV पर, Amazon फायर स्टिक के ज़रिया से और इसी तरह बहुत से IPTV की डिवाइसेस हैं जिनके नंबर्स इस स्क्रीन पर मौजूद हैं। आप दुनिया के किसी भी मुल्क में हो, खुदावंद के फजल से आप फजल टेलीविज़न की नशरियात देख कर बरकत पा सकते हैं। और इसी तरह अगर अभी तक आपने फजल टेलीविज़न की ऐप को डाउनलोड नहीं किया, जल्दी कीजिए। अभी अपने मोबाइल फ़ोन को उठाइए, प्ले स्टोर में जाइए और वहाँ पर जाके टाइपिंग कीजिए फजल TV और आज ही इस ऐप को डाउनलोड कीजिए। जब आपके पास फ्री वक्त होता है तो बजाय कि आप गेम्स खेलें या दूसरे काम करें अपने मोबाइल फ़ोन पर, आप मोबाइल पर भी फजल टेलीविज़न को ऑन करें, गीतों को सुने, कलाम की बातों को सुने और कसरत की बरकत पाए। तो नाज़रीन, हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि बहुत से लोग ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम के वसीला से बरकत पा रहे। आप ईमेल्स के ज़रिया से, कॉल्स के ज़रिया से, SMS के ज़रिया से बहुत अच्छा फीडबैक भेज रहे हैं कि बहुत से लोग इस प्रोग्राम के वसीला से बरकत पा रहे हैं। हम जलाल यस्सु के नाम को देते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं, हमारे साथ इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ खुदाम गेस्ट होते हैं और कलाम की बातों को, अपने तजर्बात को, गवाहियों को आपके साथ शेयर करते हैं। तो आज भी हमारे साथ बड़े अच्छे खुदाम मौजूद हैं। तो आए नाज़रीन, आपको अपने गेस्ट की तरफ लिए चलती हूँ और आज के गेस्ट को अपने प्रोग्राम में वेलकम और खुश आमदीद कहते हैं। पहले गेस्ट जो हमारे साथ मौजूद हैं, पास्टर आफ्ताब रहमत, सॉल्ट ऑफ द अर्थ मिनिस्ट्री से इनका तल्लुक है। भाई साहब, आपको वेलकम और खुश आमदीद। थैंक यू सो मच। प्रेज द लॉर्ड। इसी तरह हमारे साथ पास्टर रॉबिन है, ये भी लाहौर से है। पास्टर रॉबिन, आपको भी वेलकम और खुश आमदीद। इसी तरह हमारे साथ पास्टर तारिक फजल साहब हैं। भाई साहब, आपको भी वेलकम। और इसी तरह यूथ लीडर, बेटा नौजवान है। इसी तरह पास्टर आफ्ताब साहब का स्पिरिचुअल सन भी है। मोइज, आपको भी वेलकम और खुश आमदीद। तो आए मेरे अजीज़ों, सब आंखें बंद हो जाएं, सबसे खुदा के हुज़ूरी में झुक जाए। हम खुदा के खादम पास्टर तारिक फजल के साथ मिलकर दुआ के साथ आज के प्रोग्राम का आगाज करेंगे। थैंक यू जीसस। आइए हम खुदा के हजूर में दुआ करें। जलाल के बादशाह यीशु नासरी, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तेरे नाम को ऊंचा और सरबुलंद करते हैं क्योंकि तू ही सरबुलंदियों वाला खुदा है। बेशक तू ही हमारी जानों का लंगर, हमारे छुपने की जगह तू है, हमारा मुहक्कम किला, हमारी नजात, हमारा बाप और हमारा खुदावंद भी तू है और हम तेरे ही आगे झुकते हैं। खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंदों के खुदा इस प्लेटफॉर्म के लिए, फजल TV के लिए, जिन्होंने खुदावंद आज एक मरतबा फिर तेरे खादमों को दावत दी कि आकर तेरे कलाम की बातें हम तेरे लोगों के साथ कर सकें। खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इनके लिए और तेरे हजूर से इनके लिए बरकत, खैर, सलामती की दुआ मांगते हैं। खुदावंद आज जो भी कलाम हो, खुदावंद इससे तेरे लोग बाबरकत हों, तेरे नाम को जलाल मिले, मसीह हमारे खुदावंद के वसीला से, आमीन आमीन आमीन। थैंक यू वेरी मच भाई साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। नाज़रीन, मेरा ईमान है आज के प्रोग्राम के वसीला से आप बरकत पाएंगे। तो मैं कहना चाहती, जब आप प्रोग्राम देखते हैं, कलाम की बातों को सुनते हैं, तो सुनकर उनको एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाला ना करें, बल्कि कलाम की बातों पर अमल किया करें, कलाम के मुताबिक ज़िंदगी बसर करें। जब ज़िंदगी कलाम के मुताबिक बसर करेंगे तो खुदावंद आपकी ज़िंदगी के अंदर कसरत से काम करेगा, बड़े बड़े काम करेगा। चाहे कोई भी पहाड़ बड़ा क्यों ना हो, मेरे और आपके यस्सु के आगे कुछ भी नहीं है। वो पहाड़ों को मैदान करने की कुदरत, ताकत और जोर रखता है। तो हमारे साथ पास्टर रॉबिन मौजूद हैं। पास्टर साहब, आपसे पूछना चाहूँगी अपनी खिदमत के बारे में, नाजरीन को बताएं कि कैसे खुदावंद आपको इस्तेमाल कर रहा है। सबसे पहले तो सिस्टर जी, इस बात के लिए मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ कि खुदावंद ने मुझे इस लायक बनाया कि मैं खुदावंद की खिदमत करूँ और आज खुदावंद ने ये मौका दिया कि फजल TV के ज़रिए मैं चंद बातें मुझसे तौर पर बता सकूं। जी। सबसे पहली बात यह है कि मैं तकरीबन अभी नौजवान ही था जब से मैं बच्चों में ज़्यादा खिदमत कर रहा हूँ जी। और बच्चों में आज तक
میں خدمت کر رہا ہوں، بلکہ بھول نہیں گیا کہ بچوں کی خدمت کو ابھی بھی میں نے یاد رکھا. میری یہ کوشش ہے کہ یہ بچے آج کے جو ہیں وہ کل کے ایک بڑے اچھے خداوند کے سپاہی بن کے نکلے. ایمان ایمان ایمان. اور خداوند ان بچوں کے وسیلہ سے ان کے خاندانوں کو بھی برکت دے رہا ہے، اور بچے بہت کچھ سیکھ کر خداوند کے نام کو جلال دے رہے ہیں. اور میں جہاں تک میری کوشش یہی ہے ان بچوں کے لیے کہ بچے آج کل جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ بچے برائی کے راستے پہ جا رہے ہیں، برے راستوں پہ چلے جاتے ہیں، اور میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ بچوں کو خدا کے کلام کے ذریعے ایک اچھے راستے پہ، خدا کے راستے پہ لگایا جائے، تاکہ بچے جو ہیں وہ خدا کے کلام کو سیکھتے ہوئے خدا ان کی ایک اچھی خدمت کر سکیں. اور اس کے بعد میری کلیسیا جو ہے وہ خدا ان کے فضل سے گلبرگ فردوس مارکیٹ میں ہے، اور وہاں پر میں بڑی اچھی خدمت خدا ان کے فضل سے کر رہا ہوں. اور اس خدمت کے ساتھ ساتھ میں اس بات کو ضرور آج فضل ٹیلی ویژن کے ذریعے اس بات کو شیئر بھی کرنا چاہتا ہوں جی. کہ سب سے جو بڑی بات ہے وہ میرے محترم استاد ہیں پاسٹر آفتاب رحمت صاحب، Praise the Lord. جن کے ذریعے میں سمجھتا ہوں کہ ان کے وسیلہ سے میں بہت زیادہ آگے بڑھ کر خدا ان کی خدمت کر رہا ہوں. اور اکثر یہ میرے پاس آ کر خدا کا کلام بھی سناتے ہیں، اور خدا ان کے کلام کے وسیلہ سے بہت سی برکت دے رہا ہے. پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ. پریز آپ نے بڑی اچھی بات کی، ایک اسپرچل مینٹور ہونا اور اس سے کلام کی باتوں کو سیکھے. اور دوسری جو امپورٹنٹ بات آپ نے شروع میں کہی کہ آپ کی خدمت جب سے آپ نوجوان تھے اٹس بیسڈ اینڈ فوکسڈ آن دا چلڈرن. تو آج کل کے دور میں سمجھتی ہوں کہ یہ بہت ہی ضروری بات ہے، کیونکہ دن بہ دن بہت سے واقعات جو ہے وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. ان واقعات کی وجوہات بھی یہی ہے کہ بہت سے ہمارے بچے جو ہیں وہ کلام سے دور ہیں. بہت سے ایسے پیرنٹس ہیں، ناظرین میں آپ کو اپریشیٹ کرتی ہوں، آپ اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دلا رہے ہیں، لیکن ہم نے بہت سے ایسے والدین کو I have seen and experienced this in my life کہ جب چرچ آنے کا ٹائم ہوتا تھا تو والدین کہتے تھے نہیں آج بچے کا صبح پیپر تھا تو میں اس کو آج چرچ نہیں لے کر آئی. میں نے کہا کہ آپ پڑھو، اپنی ایجوکیشن پر دھیان دو. اور بعد میں جب وہی بچے ان کے لیے ٹھوکر کا سبب بنتے ہیں تو وہی والدین پھر چرچ کی طرف رخ کرتے ہیں، پھر خادم کی طرف رخ کرتے ہیں دعا کے لیے. تو میرے عزیزو خادم تو پھر بھی اویلیبل ہے اس مشکل کی گھڑی میں بھی آپ کے لیے دعا کرنے کے لیے، آپ کے لیے بلیسنگ کو چاہنے کے لیے. لیکن میرے عزیزو کیا ہی برکت بات ہوگی کہ آپ اپنے بچوں کو لے کر آئیں، آپ زندگی کے اندر بیلنس لے کر آئیں. بچوں کو بتائیں کہ اگر اسٹڈی کا ٹائم ہے تو ایک اسٹڈی کا ٹائم ہے، لیکن جو دعا کا ٹائم ہے. جب آپ اپنے بچوں کو چرچ کی امپورٹنس پہلے تو خود سیکھیے، اور جب بچوں کو سکھائیں گے کہ چرچ کی امپورٹنس کیا ہے تو پھر کبھی بھی آپ کے بچے آپ کے لیے ٹھوکر کا سبب نہیں بنیں گے، بلکہ آپ کے بچے آپ کے لیے برکت کا سبب بنیں گے. تو پاسٹر آفتاب صاحب آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ بڑی خوبصورت خدمت خدا کے خادم کر رہے ہیں، اور میں سمجھتی ہوں ہر شخص کو خدا نے مختلف توڑا دیا ہے، اور اگر وہ اسی کیپیسٹی میں اسی ایبلٹی میں کام کرے تو خدا اس کو اور زیادہ بلیس کرتا ہے. جی ایسا ہی ہے. سب سے پہلے میں شکر گزار ہوں فضل ٹی وی کا، آپ کا، کہ ایک دفعہ پھر یہ خوبصورت موقع فراہم کیا آپ نے. سسٹر جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ خدا جب ہمیں خدمت کے لیے چنتا ہے جی تو دیانتدار جان کر چنتا ہے، ایمان. اور ہمیں ایک اسپیسیفک ایریا دیا جاتا ہے. خدا جب خدمت میں لاتا ہے تو یقیناً ایک ویژن کے تحت لاتا ہے، پھر وہ ویژن جو ہے وہ براڈ ہوتا جاتا ہے، وہ بڑھتا چلا جاتا ہے. لیکن کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ درخت جب بڑا ہو جاتا ہے تو وہ جڑ سے علیحدہ ہو جائے. جی ہماری خدمت کا جو دار و مدار ہے وہ ہماری بنیاد پر ہے، ہماری جڑ پر ہے، اور وہ پہلا ویژن ہے جو خدا ہمیں پہلی دفعہ دیتا ہے، ایمان ایمان. اور پھر اس پر عمارت کھڑی ہوتی چلی جاتی ہے. جی. پاسٹر صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ بچوں کی خدمت سے انہوں نے شروع کیا، آج بھی کر رہے ہیں. میں ان کے چرچ میں اکثر کلام سنانے کے لیے بھی جاتا ہوں، میرے فیملی ٹرمز بھی ہیں، اور اسپرچولی بھی یہ مجھے مینٹور کہتے ہیں، خدا انہیں برکت دے. ایمان ایمان. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں عمارت جو ہے وہ بنیاد پر اثر انداز نہیں ہوتی ہے، جی بنیاد وہی رہتی ہے. خدا اس کو بڑھاتا چلا جاتا ہے، ویژن بڑھتے چلے جاتے ہیں، ایکسٹینڈ ہوتے چلے جاتے ہیں. لیکن بہت سارے لوگ، میں افسوس کے ساتھ یہ بات کہنے لگا ہوں کہ آج ہمیں ویژن کی سمجھ نہیں ہے. آج ہم شروع کسی اور ویژن سے کرتے ہیں اور پھر اسے بھول کر ہم کہیں کسی اور طرف نکل جاتے ہیں. جی. تو
جو مسیحی خدمت ہے اس کو ہمیشہ خدام اور لیڈرز اس بات پر ہمیشہ غور کریں کہ خدا نے جس دن چنا تھا، جو مقصد دیا تھا، اسی پر کھڑے رہ کر ہمیں کام کرنا چاہیے۔ ایمین ایمین، پریز لارڈ۔ بڑی خوبصورت بات بھائی صاحب آپ نے کہی، اور آپ نے کہا کہ جو فاؤنڈیشن ہوتی ہے عمارت اسی پر کھڑی رہتی ہے، لیکن جب فاؤنڈیشن ہی کمزور ہو جائے، آپ اپنے اس ویژن کو بھول جائیں، تو میں سمجھتی ہوں پھر بنیاد جو ہے وہ مضبوط نہیں رہتی، پھر بندہ جو ہے وہ ڈاواں ڈولی ہو جاتا ہے۔ تو جتنے بھی لوگ آپ دیکھ رہے ہیں، بڑی خوبصورت بات خدا کے خادم نے کہی، جو ویژن آپ کو بگننگ میں ملتا ہے، جب آپ کو چیزیں ملنا شروع ہو جاتی، جب آپ کو پراسپیرٹی ملنا شروع ہو جاتی ہے، تو وائی کیوں آپ اس ویژن کو بھول جاتے ہیں؟ میرے عزیزو، آج ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے، ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے۔ وی نیڈ ٹو اسٹے فوکس، ہمیں اپنا فوکس اسی ویژن پر رکھنا ہے۔ جب آپ اسٹے فوکس رہیں گے تو خدا ملٹی پلائی کرے گا، بہت سی چیزوں کو ایڈ آن کرے گا، لیکن جب آپ اس ویژن کو بھول جائیں گے تو آہستہ آہستہ جو چیزیں ہوتی ہیں پھر وہ بھی ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو بڑی خوبصورت بات خدا کے خادم نے کہی۔ تو ہمارے ساتھ پاسٹر طارق فضل صاحب بھی ہیں، تو بھائی صاحب آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گی، جو خوبصورت گفتگو چل رہی ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بھائی صاحب نے بڑی اچھی خوبصورت باتیں کی ہیں، اور پاسٹر آفتاب صاحب نے بھی بڑی خوبصورت باتیں کی ہیں۔ آج میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح کے واقعات پاکستان میں پیش آ رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بڑی ضرورت ہے آج کہ ماں باپ کو اس طرح ٹیچ کیا جائے خدا کے کلام کے مطابق۔ خدا کا کلام ہمیں فرماتا ہے کہ بچے کی اس راہ کے اوپر پالنا کر جس راہ کے اوپر اسے جانا ہے، وہ بڑا ہو کر بھی اس سے جو ہے وہ نہیں مڑے گا۔ بڑی خوبصورت باتیں خدا کے کلام اس حوالہ سے ہمیں ملتی ہیں۔ آج اگر جو واقعات پیش آ رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بہت زیادہ ہاتھ جو ہے وہ ٹریننگ کا ہے، کہ ہمارے بچوں کو اس طرح ٹرین نہیں کیا جا رہا ایمان میں کہ وہ بڑے ہو کر جو ہے وہ اپنے ایمان پر قائم رہ پائیں۔ اور یہ بڑی خوبصورت خدمت ہے، جو بچوں کی خدمت ہے، یہ بڑی خوبصورت خدمت ہے۔ ہمیں چرچز کو اس کے اوپر زیادہ فوکس کرنا چاہیے۔ آج اس کے اوپر چرچ کو فوکس کرنے کی ضرورت، کیونکہ ہمارے بچے جو ہیں وہ ہمارا اثاثہ ہیں۔ ہمارے بچے جو ہیں، نیکسٹ اپ کمنگ جنریشن جو ہے، جتنی زیادہ مضبوط جنریشن ہوگی، بچے ہوں گے آج کے، اتنی زیادہ مضبوط قوم آگے جا کے بنے گی۔ جب ہمارے بچے ویک ہوتے ہیں تو اس سے جو ہے وہ ویک جنریشن جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے۔ ویک جنریشن کے ساتھ پیدا ہونے سے ویک چرچ پیدا ہوتا ہے، اور ویک چرچ کے پیدا ہونے سے ویک قوم جو ہے، ایز اے نیشن جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے۔ بڑی ضرورت ہے آج کہ ہم اپنے بچوں کے اوپر کام کریں۔ خدا ان کا کلام فرماتا ہے، یو آر ان دا ورلڈ بٹ یو آر ناٹ آف دا ورلڈ۔ آپ دنیا میں ضرور ہیں لیکن آپ دنیا کے ہیں نہیں۔ اور اس میں ایک چیز میں بیان کرنا چاہتا ہوں کہ جو رنگ کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، جن کو ڈائر کہتے ہیں یا للاری کہتے ہیں، ہماری اردو زبان میں ان کو للاری کہتے ہیں، جب وہ رنگ کرتے ہیں کسی بھی چیز کو، تو جو رنگ کچا ہوتا ہے اس کے اوپر دوسرا رنگ جو ہے وہ آسانی سے چڑھ جاتا ہے، لیکن جو رنگ پکا ہوتا ہے اس کے اوپر دوسرا رنگ جو ہے وہ نہیں آتا۔ یہ ایسے ہی ہے کہ اگر ہم اپنے بچوں کو ایمان میں اتنا مضبوط بنا دیں شروع سے ہی، ہماری گراؤنڈ، جیسے پائسا فرما رہے تھے کہ فاؤنڈیشن جو ہے اس کے اوپر عمارت نے کھڑے ہونا ہے۔ اگر ہمارے بچوں کی فاؤنڈیشن جو ہے اس کے اوپر ہم کام کریں گے، اس کو ہم اتنا مضبوط بنا دیں کہ کوئی بھی للاری ہو اس کے اوپر اپنا رنگ نہیں وہ چڑھا سکے گا، کیونکہ ان کا اپنا رنگ، ان کے اپنے ایمان کا رنگ جو ہے اس قدر مضبوط ہے ان کے اوپر کہ وہ چاہے جو مرضی کر لے، چاہے جتنی مرضی آفر دے دے، چاہے جتنا مرضی پراسپیرٹی ایڈونچر جو ہے اس کے سامنے رکھ دے، چاہے جو مرضی اس کے سامنے سکوپ رکھ دے، وہ اس کے اوپر کبھی اپنا رنگ جو ہے وہ نہیں چڑھا سکتا۔ تو میں پاش صاحب کی اس خدمت کو انڈورس کروں گا کہ، اور دوسرے جو ہمارے دیکھ رہے ہیں اس پروگرام کی وساطت سے ہمیں دیکھ رہے ہیں، میں ان سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ خدا را ہم اپنے بچوں کے اوپر زیادہ کام کریں۔ موسٹلی چرچز میں بچوں کو جو ہے وہ کوشش کی جاتی ہے کہ بچوں کو چپ کرائیں، بچوں کو چپ کرائیں، انہیں انوالو نہ کریں، انہیں نہ سکھائیں، یا پھر زیادہ کیا جاتا ہے ان کو سائڈ پہ بٹھائیں۔ جو بڑے ہیں، جو ایلڈرز ہیں، وہ ان کو کوشش کی جاتی ہے کہ کلام کو وہ زیادہ سنیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان کو
उस जगह से ना निकालें, बिल्कुल उनको ना निकालें उस जगह से, उनको सुनने दें। खुदा के कलाम में लिखा है ईमान सुनने से पैदा होता है। जब वो सुनते रहेंगे, घर में भी उस चीज को सुनेंगे, चर्चेस में भी उस चीज को सुनेंगे, एंड दे विल ग्रो इन देयर फेथ। आमेन, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड। बड़ी खूबसूरत भाई साहब आपने बात कही, और यहाँ पे मैं बात करना चाहूँगी कि मेरे खुदा का शुक्र है, खुदा ने हमें 2 बेटे दिए, और जब हम प्रेयर फेस्टिवल पर जाते हैं तो बच्चों के अंदर बड़ा पैशन होता है कि वो कहते हैं कि हमने साथ जाना है, और मैं कभी भी बच्चों को नहीं रोकती। मेरी हमेशा डिज़ायर होती है कि नहीं, वो साथ उस इबादत में जाएं, that they can feel the presence of God, और वो भी वहाँ पर जाकर खुदा की वर्शिप करें। तो मेरे अजीज़ों, आप अपने बच्चों को अपने साथ चर्च लेके जाया करें, अपने साथ इबादती प्रोग्राम्स में लेके जाया करें। जब तक आप उनको स्पिरिचुअल एटमॉस्फेयर नहीं देंगे तो उन्हें स्पिरिचुअल एटमॉस्फेयर नहीं मिलेगा। और बड़ी खूबसूरत बात जो खुदा के खादम ने डायर के तलक से कही कि कच्चे रंग पर दूसरा रंग करना आसान है, बड़ी उम्दा मिसाल खुदा के खादम ने दी। तो अपने बच्चों को ईमान में मजबूत कर दीजिए, पक्का कर दीजिए। ये दुनिया की चीज़ें उनको बिल्कुल सेटिस्फाई ना कर सके, क्योंकि उनको सेटिस्फाई एक ही करे, वो मेरा और आपका यीशु मसीह हो। और बड़ी खूबसूरत बात कि हम इस दुनिया से, ये दुनिया फ़ानी है, वी आर जस्ट लाइक दैट, वी आर क्रॉसिंग दिस वर्ल्ड, और वी आर पासिंग बाय, हम इसमें से सिर्फ गुजर रहे हैं मेरे अजीज़ों। तो ज़रूर अपने बच्चों पर ध्यान दीजिए, थोड़ा सा वक्त अपने बच्चों पर निकालें। आज मैं देखती हूँ वालिदैन घर भी आ जाते हैं, सोशल मीडिया पर आप बहुत सी पिक्चर्स देखते हैं कि एक ही घर के अंदर 4 लोग अगर बैठे तो वो चारों ने अपना मोबाइल फ़ोन पकड़ा हुआ है। मैं ये नहीं कह रही कि आप मोबाइल का इस्तेमाल ना करें, लेकिन अपनी ज़िंदगी के अंदर बैलेंस को लेकर आएँ। जहाँ पर दुआ का टाइम है, जब सुबह उठते हैं आप ज़रूर दुआ के साथ दिन का आगाज़ करें, चाहे बच्चे छोटे ही क्यों ना है। ज़रूर बच्चों को भी उनकी इंडिविजुअल बाइबल दें। जब बच्चों की अपनी इंडिविजुअल बाइबल होगी, बच्चा उसको खोलेगा, पढ़ेगा। जब पढ़ेगा तो कलाम के अंदर लिखा है सच्चाई को जानोगे और सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। सच्चाई खुदा का कलाम है, और जो इस सच्चाई को ले लेता है वो आज़ाद हो जाता है। फिर कोई कितनी भी क्यों ना सब्ज़ बाग क्यों ना दिखाए, दुनिया की चीज़ें क्यों ना दिखाए, जो सेटिस्फैक्शन, जो तसल्ली, इत्मीनान, पीस जिसके बारे में लिखा है, जो समझ से बाहर है, वो जब मेरा और आपका यीशु मसीह हमारे बच्चों को दे देगा तो फिर दुनिया की कोई भी चीज़ उनको जो है अपनी तरफ अट्रैक्ट नहीं कर सकेगी, बल्कि वो पहले से ही जानते होंगे कि मेरा खुदा सब कुछ करने पर कादिर है और मेरा खुदा मुझे सब कुछ मुहैया करता है। हमारे साथ नौजवान बेटा मोइज़ है, लीडर भी है यूथ का। हम उससे भी पूछना चाहेंगे, नौजवान है, यीशु के साथ दिल लगाया। बहुत से नौजवान अफसोस के साथ इस उम्र में सड़कों पर खड़े होकर सिगरेट पी रहे होते हैं, नशा कर रहे होते हैं, मुंह में पान होता है, लेकिन बेटा खुदा के साथ लिपटा हुआ है। हम इससे भी पूछेंगे कि कैसे यीशु को दिल दिया, और आज ख़ास तौर पर नौजवानों को क्या मैसेज देना चाहते हो। थैंक यू सिस्टर जी, वेलकम। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा आप तमाम नाजरीन को कि आज फजल टेलीविज़न का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, और उसके बाद मेरे रूहानी बाप पास्टर आफ्ताब रहमत हैं। देखें सिस्टर, मैं ये कहूँगा कि यीशु ने भी बच्चों के मुतालिक कहा कि इनको मेरे पास आने दो, इनको मना ना आसमान करो। की बादशाही यीशु की है। बच्चों को खुदा के पास लाना ये बहुत अच्छा है, और खुदा के खुदाम बैठे हैं यहाँ पर, मैं इनसे बहुत जूनियर हूँ, लेकिन मैं ये बात आप तमाम नाजरीन को आज इस टेलीविज़न के ज़रिए कहना चाहूँगा। मैं गुज़िश्ता 10 साल से पास्टर आफ्ताब जो मेरे स्पिरिचुअल फादर हैं, मेरे टीचर हैं, मेरे मेंटोर हैं जी, 2010 में मैंने इनसे पानी का बपतिस्मा लिया, और उसके बाद ऑनवर्ड खुदा मुझे इस्तेमाल कर रहा है अपने चर्च में एज अ मीटिंग प्रिजाइडर, Praise the और बहुत Lord. दफ़ा खुदा मुझे चर्च में कलाम के लिए भी इस्तेमाल Praise करता the है। Lord. मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ इन तमाम बरक़ात के लिए। उसके बाद मैं कहना चाहूँगा इस टेलीविज़न के ज़रिए से कि बराए मेहरबानी जो लोग सीखते हैं अपने उस्ताद से, जो लोग सीखते हैं अपने उस टीचर से, वो काइंडली उनको याद रखा करें। हम सीखते हैं, अपने चर्च में जाते हैं, हमारी बुनियाद बनती है, हमारी फाउंडेशन बनती है, और जब हमारी फाउंडेशन बन जाती है, हमारी जी। बुनियाद बन जाती है, फिर हम उसको भूल जाते हैं। जी, ऐसा नहीं है। जब आपको कोई सिखाए, ऑब्वियसली हम माँ के पेट से सीख कर नहीं आते, जी, हमें कोई ना कोई सिखाता है, कोई ना कोई लेकर चलता है। सो मैं आज के नौजवानों को यही पैगाम दूंगा कि वो अपने उस्ताद की इज्जत करें। वो आपका स्कूल टीचर है, वो आपका कॉलेज टीचर है, वो आपका यूनिवर्सिटी का टीचर है, जी। या उससे बढ़कर वो आपका रूहानी टीचर है, उसकी रिस्पेक्ट करें
اور اس کو یاد رکھیں. جہاں بھی آپ کو موقع ملے, جہاں بھی آپ کو کہیں کچھ کہنے کا موقع ملے, ان کی عزت میں کچھ الفاظ ضرور کہیں. آپ ان کو کچھ دے تو نہیں سکتے, لیکن آپ ان سے بہت کچھ لے سکتے ہیں. سو میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں کسی کی ہیڈ شپ میں ہوں. میرے سر پر کوئی ہے, میرے سر پر میرا خدا ہے, میرے سر پر میرا استاد ہے. سو مجھے ڈرنے کی ضرورت نہیں. میں خدا ان کا شکر ادا. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. موئز بڑی خوبصورت آپ نے بات کہی, اور آج کل میں دیکھ رہی ہوں کہ بہت اس چیز کے اندر لیک پایا جا رہا ہے, کمی پائی جا رہی ہے. فرسٹ آف آل جیسے آپ نے کہا وی ہیو دا ہیڈ دیٹس جیزس کرائسٹ, ہمارا خدا, ہمارا یسوع مسیح ہمارا ہیڈ ہے. لیکن دنیا میں رہتے ہوئے اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو ہیو اے اسپرچل کورنگ ایز ویل. اس دنیا میں رہتے ہوئے اسپرچل کورنگ کی بھی بہت ہی ضرورت ہے. لیکن اکثر اوقات ہوتا کیا ہے کہ ہم ایک چرچ جاتے ہیں, وہاں سے کچھ سیکھا, دوسری جگہ سے کچھ سیکھا, اینڈ دا ویری تھرڈ ڈے وی وانٹ ٹو بیکم دا ٹیچر. میرے عزیزو, جتنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں, آپ کو ایک جو ہے کورنگ کے اندر آنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلے تو یسوع مسیح میرا اور آپ کا استاد ہے, ہمارا ہیڈ ہے. لیکن اس کے بعد جو آپ کی اسپرچل کورنگ ہے, جو آپ کا مینٹور ہے, دیٹ از ریئلی امپورٹنٹ. یہ ایک اہم بات ہے. جب آپ کسی اسپرچل کورنگ کے اندر آتے ہیں تو پھر آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں. آپ کے بولنے سے, اٹھنے بیٹھنے, چلنے پھرنے سے دوسروں کو خود ہی پتہ چل جائے گا. اور پاسٹر آفتاب صاحب, میں آپ کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہتی ہوں. آج کل میں دیکھتی ہوں جو لیک یہاں پر بھی آ رہا ہے, کیوں لوگ اسپرچل کورنگ کے انڈر نہیں آتے, کیونکہ اگر وہ کسی بھی جگہ کو, کسی چرچ کو جوائن کرتے ہیں تو وہاں کا جو ہیڈ ہوتا ہے یا پاسٹر یا وہاں کی لیڈرشپ, وہ کسی شخص کو موقع ہی نہیں فراہم کرتے, پلیٹ فارم ہی نہیں ملتا. جب پلیٹ فارم ہی نہیں ملے گا تو بچہ کیسے نورش کرے گا, کیسے پالش ہوگا, کیسے آگے آئے گا. مجھے 18 سال ہو گئے ہیں منسٹری میں انجیل سناتے ہوئے, اور ہزاروں نہیں لیکن سینکڑوں کی تعداد میں لوگوں کو ٹرینڈ کیا ہے میں نے. نوجوانوں پر ہمیشہ فوکس کیا ہے میں نے, اور میرا سکھانے کا سب سے اچھا طریقہ ہے موقع فراہم کر کے, سٹیج دے کر, مائک دے کر. اس کے علاوہ ان کی تربیت میں میری حد الوسع کوشش ہوتی ہے ان کی ڈریسنگ پر دھیان دینا, ان کو الفاظ کی درستگی کرنا. اور شروع میں تو بڑا اچھا لگتا ہے, سننے والوں کو بھی ڈانٹ بڑی سی لگنی ہوتی ہے, لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا ہے وہ بری بھی لگنا شروع ہو جاتی ہے. لیکن جیسے اس پروسیس میں سے گزرتے سال گزر گئے, بہت سے اچھے نوجوان تیار بھی ہوئے ہیں, بیٹے بیٹیاں تیار ہوئے ہیں, اپنے اپنے چرچز میں جا کر منادی کر رہے ہیں. اور میں خوش ہوں کہ جن کو ہم نے انجیل سنائی آج وہ انجیل سنانے کے قابل. اس بات کو میں دل سے خوشی کے ساتھ قبول کرتا ہوں. وفا نہیں ملی تو کیا, ہم یہ امید کرتے ہیں کہ جو انہوں نے سیکھا ہے وہ ضرور آگے لوگوں تک پہنچا رہے ہیں, اور انجیل پھیلنی چاہیے. اور مینٹورشپ کی جہاں تک بات ہو رہی ہے, آج جو بربادی کی وجہ ہے سب سے بڑی, آئی ایم دا بیسٹ, اور میرے اوپر کوئی نہیں ہے, میں نے کسی سے سیکھا نہیں ہے. اور ہوتا کیا ہے, جب ہم غلط کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں روکنے والا کوئی بھی نہیں ہوتا. بلکہ اس کے برعکس بھائی صاحب, بہت سی میں نے جگہوں پہ دیکھا ہے کہ کوئی غلط بھی کر رہا ہے تو اس کے بعد people are just appreciating them. لوگ ان کو کہتے ہیں واہ جی واہ, آپ نے تو ایسا کیا, آپ نے تو ویسا کیا. تو واقعی یہ بات آپ نے بالکل ٹھیک کہی ہے. ہم بریک کے بعد مزید گفتگو کریں گے. ناظرین, بڑی خوبصورت گفتگو چل رہی ہے, مجھے تو بڑی برکت مل رہی ہے, اور میں آپ کو اپنی زندگی کا ذاتی تجربہ بتانا چاہتی ہوں. مجھے کبھی بھی برا نہیں لگتا کوئی مجھے کہے کہ سسٹر جی یہ لفظ ایسے نہیں, آپ ایسے کہہ دیں. آئی آلویز لائک, مجھے اچھا لگتا ہے کہ جب بھی کوئی میری صلاح کرے یا کوئی مجھے کہے کہ یہ بات ایسے نہیں ایسے, کیونکہ آئی بلیو کہ اگر کوئی شخص میری صلاح کر رہا ہے تو دیٹس, وہ پرسن جو ہے وہ میرے فیور میں ہے, میری اگینسٹ میں نہیں ہے. اگر کوئی شخص مجھے بار بار اپریشیٹ کرتا جائے, غلط بات پر بھی نہ بتائے, دیٹس مین کہ وہ شخص آپ کی فیور میں نہیں ہے, آپ کی بھلائی میں نہیں ہے. لیکن میرے عزیزو, افسوس کے ساتھ آج ہم سوچتے ہیں آئی ایم دا بیسٹ. میرے عزیزو, کوئی بھی کامل نہیں ہے, صرف اور صرف ایک ہی کامل ہے جو میرا اور آپ کا یسوع مسیح ہے. ہم اس کی مانند بن سکتے ہیں لیکن کامل وہی ہے. تو میرا ایمان ہے آج کی گفتگو سے آپ برکت پا رہے ہیں. ہم مزید گفتگو کریں گے, لیکن اب وقت ہوا جاتا ہے, لیتے ہیں شارٹ بریک, ملتے ہیں بریک کے بعد. آپ دیکھ رہے ہیں گریس فار آل.
बैक व्यूअर्स आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं ग्रेस फॉर ऑल और मेरा ईमान है आज की खूबसूरत गेस्ट की खूबसूरत कलाम की बातों के वसीला से आप बरकत पा रहे हैं। और ब्रेक से पहले बात हो रही थी कि बहुत से लोगों को प्लेटफॉर्म नहीं मिलता और खुदा के खादम पास्टर आफ्ताब ने बड़ी खूबसूरत बात कही कि जब मैं नौजवानों को ट्रेन करता हूँ तो क्या करता हूँ कि माइक ही उनके हाथ में थमा देता हूँ। प्लेटफॉर्म, जब जगह आपको मिलती है जहाँ पर आप एक्सपीरियंस कर सकें, जहाँ पर आप सीख सकें, तो फिर ही मेरे अजीज़ों आप तरक्की करते हैं और सीखते हैं। और मैं हमेशा ये बात कहती हूँ कि हमने हमेशा इस दुनिया पर नहीं रहना, हमने अपने होते हुए ही, क्या ही बड़ी बात है कि हम दूसरों को ट्रेन करें, अपने इर्द गिर्द के लोगों को सामने लेकर आएँ, ताकि कल जब आप इस दुनिया से जाएं तो पहले से ही आपने दूसरे शख्स को प्रिपेयर किया। और याद रखिए मेरे अजीज़ों, अपने अंदर से इस बात को निकाल दीजिए कि आई एम परफेक्ट। बहुत से लोग हैं वो सोचते हैं मुझे शायद सारा कलाम आता है, आई एम परफेक्ट, मैंने सारा कुछ सीखा हुआ है। हरगिज़ नहीं मेरे अजीज़ों, सीखने की कोई भी एज नहीं है, आप टिल एंड तक सीख सकते हैं। और जब आपके अंदर ये स्पिरिट होगी, लर्निंग स्पिरिट, एक्सेप्टिंग स्पिरिट, और दूसरों को कबूल करने की, दूसरों को अप्रिशिएट करने की, एडमायर करने की, तो फिर आप अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत से फ्रूट्स को देखेंगे। तो इससे पहले कि हम खुदा का ज़िंदगी बख्श कलाम सुने, एक बार फिर से पास्टर तारक फजल से पूछना चाहूँगी कि वो देखने वाले नाज़रीन को कोई खुसूसी बात को दिल में जो खुदा के पाक रूह ने आपके दिल में डाली जो आप शेयर करना चाहते हो। इससे पहले कि मैं शेयर करूं, आई वुड लव टू शेयर अ बिट ऑफ कवरिंग। मैं इसके ऊपर थोड़ी सी बात करना चाहूँगा। बड़ा इम्पोर्टेंट है आज कवरिंग जो है उसके नीचे रहना। कवरिंग क्यों ज़रूरी है हमारे लिए? कवरिंग का जो इसका ओरिजिनल इसको हम देखें तो जो इसका इंग्लिश वर्ड आता है वो आता है एम्ब्रेला। और एम्ब्रेला जो है वो कवर करती है हमें हर तरह के ख़तरात से, हर तरह की बारिश से, धूप से। और बहुत सारे लोग जो हैं वो इस चीज़ को शायद बुरा महसूस करते हैं। आपके जैसे शो है ग्रेस फॉर ऑल, मैं इसके ताल्लुक से आपको बताना चाहता हूँ कि खुदा के कलाम में लिखा है कि तेरा फजल मेरे लिए काफ़ी है। लेकिन देयर इज अ प्रोसेस टू एक्सेस दैट ग्रेस। एक प्रोसेस है जब आप उस ग्रेस लेवल तक जो है वो पहुंचते हैं। और उस प्रोसेस के अंदर जो है कवरिंग का एक प्रोसेस है। एलीशा जो है वो एक मकाम पे पहुंचता है और वो उस मकाम तक पहुंचने तक जो है उसको इस कवरिंग के प्रोसेस में से गुजरना पड़ा है। खुदा के कलाम में जब हम किंग्स की किताब को पढ़ते हैं, सलातीन को पढ़ते हैं, पहले सलातीन को, दूसरे सलातीन को, हम देखते हैं कि एलिया जो है उसको खुद कहता है कि आई नीड टू गो फॉरवर्ड, यू नीड टू स्टे हियर। लेकिन वो वहां पे कहता है, एलिया को कहता है कि नो आई विल गो विद यू, आई विल गो विद यू। 4 मकाम ऐसे आते हैं कि जहां पर एलिया जो है वो एलीशा को कहता है कि तू यहाँ पे ठहर, लेकिन वो उसको कहता है कि एज लॉन्ग एज लॉर्ड लिव आई विल नॉट लीव यू। जब तक खुदावंद की हयात की कसम मैं तुझे कभी नहीं छोड़ूंगा। जलजलाल के मकाम पे उसको कहता है, यरदन के मकाम पे उसको कहता है, यरू के मकाम पे उसको कहता है, बैतेल के मकाम पे उसको एलिया यही अल्फाज कहता है, लेकिन वो कहता है एज लॉन्ग एज द लॉर्ड लिव आई विल नॉट लीव यू। और फिर जब ये सारे मकाम कवर हो जाते हैं तो एलिया उसको पूछता है व्हाट डू यू वांट मी टू डू फॉर यू, तू क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करूं? और वो उसको कहता है कि मुझे तेरे रूह का दुगना जो है वो चाहिए। उसके खुदा के रूह की बात नहीं की उसने, वो कहता है जो तेरा रूह है मुझे उसका दुगना जो है वो चाहिए। मतलब ये है कि जो खुदा के खादम के ऊपर फजल है वो फजल दूसरे खादम की जिंदगी में कन्वर्ट होता है। और ये कन्वर्जन उसी सूरत में होती है जब हम उसकी कवरिंग में रहते हैं। बहुत सारे लोग जो हैं इस कवरिंग को समझते हैं कि दिस इज वेरी लाइट प्रोसेस, ये बड़ा आसान सा काम है, निकल जो, जैसे आप अभी फरमा रहे थे कि आज इस चर्च में सीख लिया, उधर से निकल के किसी ने कुछ कह दिया, फिर दूसरे चर्च में चले गए, उधर से कुछ सीख लिया, तीसरे चर्च में, चौथे चर्च में उन्होंने खुद ही जाके पास्टर बन जाना है। दिस इज रॉन्ग। आज बहुत सारे खादम जो हैं इसी वजह से तो बहुत सारी परेशानियों का शिकार हैं, क्योंकि उनकी जिंदगी में कोई एक मेंटोर नहीं है। हर कोई मेंटोर है और हर कोई ही फादर है। या जैसे ही अगर कोई बाहर के मुल्क में पास्टर है, अगर उसने कोई थोड़ी सी सपोर्ट भेज दी तो वो मेंटोर बन गया, वो स्पिरिचुअल फादर बन गया, अपने मफादात के लिए या दुनियावी चीज़ों के लिए। पौलुस रसूल फरमाता है कि दुनिया में बेशक मेरे 1000 उस्ताद हैं लेकिन मेरा एक बाप है। और जब हम स्पिरिचुअल फादर की बात करते हैं, इट्स नॉट अबाउट पोजीशन, इट्स अबाउट फंक्शन। और फादर का जो लफ्ज़ है, बहुत सारे लोगों को शायद इस बात का पता नहीं है
کہ فادر کا جو لفظ ہے جب اس کا برانی میں ترجمہ ہم کرتے ہیں تو اس کا جو انگلش ترجمہ نکلتا ہے وہ ہے نرشر، کہ جو آپ کی روح کو جو آپ کی روح کو نرش کرتا ہے. کون آپ کی روح کو نرش کرتا ہے؟ خدا کا خادم ہے جو کلام سے آپ کی روح کو نرش کرتا ہے. جب تک ہم اس کو اس طرح نہیں لیں گے، میں نہیں سمجھتا کہ ہم گریس لیول اس لیول تک پہنچ سکتے ہیں جس لیول پر ہمیں خدا چاہتا ہے کہ ہم پہنچیں. جب ہم اس لیول پر پہنچیں گے تب جا کر یہ گریس جو ہے، یہ فضل جو ہے ہمارے لیے کافی ہوگا. پریز دی لارڈ. تھینک یو ویری مچ بھائی صاحب خوبصورت کلام کی باتوں کے لیے. جیسے میں نے برکت پائی ہے، میرا ایمان ہے ناظرین بھی برکت پا رہے ہیں. تو ناظرین اب ہم چلتے ہیں خدا کے خادم پاسٹر آفتاب رحمت کی طرف اور ان سے خدا کے زندگی بخش کلام کو سنتے ہیں. جی پاسٹر جی. پریز دی لارڈ. آئیے خدا کے کلام میں سے ہم دیکھتے ہیں 9واں زبور اور اس کی پہلی 2 آیات ہم تلاوت کریں گے. کلام میں لکھا ہے، میں اپنے پورے دل سے خداوند کی شکر گزاری کروں گا، میں تیرے سب عجیب کاموں کا بیان کروں گا، میں تجھ میں خوشی مناؤں گا اور مسرور ہوں گا، اے حق تعالی میں تیری ستائش کروں گا. خدا ان کے پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے برکت کا وسیلہ ہے. خدا ان کی تعریف ہو. آج جس موضوع پر آپ کے ساتھ خدا کا کلام بانٹنے جا رہا ہوں وہ ہے شکر گزاری، تھینکس گیونگ. عزیزو، خدا کا بندہ داؤد جو کہ وقت کا حاکم اور بادشاہ تھا، جس کے اختیار میں پورا ملک تھا، پوری رعایا تھی اور پورا فوج کا سسٹم تھا، دولت اس کے کنٹرول میں تھی، یہ سب کچھ، یہ ساری پراسپیرٹی ہونے کے باوجود، سارا اختیار ہونے کے باوجود وہ یہ کہتا ہے کہ میں پورے دل سے خدا کی شکر گزاری کروں گا. یاد رکھیے، اس شکر گزاری کا تعلق جو ہے پراسپیرٹی کے ساتھ نہیں ہے، اس کا تعلق ہمارے خدا کے ساتھ ریلیشن کے ساتھ ہے. ہم اس کی کتنی رسپیکٹ کرتے ہیں، ہم اسے کتنا چاہتے ہیں، ہمارا ریلیشن اس کے ساتھ کتنا گہرا ہے. آپ اور میں جو مسیحی ہیں یا مسیحی نہیں ہیں، آپ اور میرا خدا جو ہے وہ ہم سے ایک ہی توقع کرتا ہے کہ ہم ہر صبح اس کی شکر گزاری کے ساتھ اپنے دن کا آغاز کرے اور ہمیشہ ہم دل سے اور اپنی زبان سے خدا کی شکر گزاری کرتے رہے. میں لفظ شکر گزاری کی طرف آؤں گا. لفظ شکر گزاری کا مطلب اکارڈنگ ٹو اردو لغات، فروز اللغات کے اندر جو اس کا مطلب لکھا ہے وہ ہے احسان مند ہونا. یاد رکھیے، جب ہم شکر گزار ہوتے ہیں اس کا مطلب ہے ہم احسان مند ہوتے ہیں. ہم خدا کی دی ہوئی نعمتوں کا جب شکریہ ادا کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے ہم احسان مند ہوتے ہیں. لیکن انسان کا رویہ خدا کے ساتھ بڑا خطرناک ہے. انسان نے خدا کے ساتھ جو رویہ اختیار کیا ہوا ہے، خدا کا رویہ انسان کے ساتھ نہیں میں ذکر کر رہا، انسان کا رویہ خدا کے ساتھ بڑا خطرناک ہے. کیونکہ انسان ہمیشہ اپنے برے وقت میں آسمان کے خدا کی طرف انگلی اٹھا کر الزام تراشی کرتا ہے، بیماری میں خدا کی طرف انگلی اٹھا کر الزام تراشی کرتا ہے اور کہتا ہے میں ہی کیوں، میرا ہی گھرانہ کیوں. اور اکثر اوقات جب کمفرٹ کرنے کے لیے لوگ ہمارے پاس آتے ہیں، خاص طور پر دکھ کے وقت، اور ان کا ایک ہی جملہ ہوتا ہے یا ان کا ایک ہی ڈائلاگ ہوتا ہے، یہ خدا کی مرضی ہے. یاد رکھیے، خدا ہمارے دکھوں میں خوش نہیں ہے، خدا ہماری ترقی میں خوش ہے، خدا ہماری بحالی میں خوش ہے، خدا ہماری پراسپیرٹی میں خوش ہے. اور زبور 103 بڑی خوبصورت بات فرماتا ہے. آئیے ذرا زبور 103 اور اس کی 5ویں آیت کی طرف چلتے ہیں. زبور 103 اس کی 5ویں آیت میں لکھا ہے، وہ تجھے عمر بھر اچھی اچھی چیزوں سے آسودہ کرتا ہے. ہیلیلویہ. یہ ہمارے خدا کی ایک کوالٹی لکھی ہے، وہ یعنی کہ ہمارا خدا عمر بھر، ہول لائف، کتنی اچھی اچھی چیزوں سے آسودہ کرتا ہے، فلفل کرتا ہے. اور جب پوری عمر کا
تعین کریں یا اندازہ لگائیں تو عمر کا آغاز پیدا ہونے سے گور میں جانے تک جتنا عرصہ ہم زمین پر رہتے ہیں یہ ہماری عمر ہے. اور آپ کے اور میرے لیے خدا کا کلام یہ خوبصورت بات فرماتا ہے کہ جب تک ہم زمین پر ہیں جتنی اچھی چیزیں ہیں وہ آسمان کے خدا کی طرف سے آتی ہیں. اور اگر دیتا خدا ہے، اگر مہیا خدا کرتا ہے تو پھر شکر گزاری بھی اسی کی ہونی چاہیے، احسان بھی اسی کا ماننا چاہیے. ہمیں اسی کو ہی گلوریفائی کرنا ہے، جلال اسی کو دینا ہے. یاد رکھیے کیونکہ ہم اس کو جلال نہیں دیتے، ہم اپنی نعمتوں کے سلسلے کو کم کم اور کم کرتے چلے جاتے ہیں. زبور 9 کی طرف چلتے ہیں جو ہمارا مین حوالہ ہے. میں پورے دل سے خداوند کی شکر گزاری کروں گا. اور مقدس داؤد یہ اس لیے کہہ رہا ہے کہ میں ہول ہارٹڈ تھینکس گیونگ پیش کروں گا کیونکہ وہ جانتا ہے کہ ایک چرواہے کو اسرائیل کے تخت پر بٹھانے کی قدرت صرف زندہ خدا کے پاس ہے، انسان کے پاس نہیں ہے، انسان کے طریقوں سے نہیں مل سکتی. یہ خدا کے حضور خدا کی طرف سے مل سکتی تھی، اسی لیے وہ شکر گزاری بھی خدا کے حضور میں پیش کرتا ہے. اور کیسے شکر گزاری کرنی ہے، آئیے اسی آیت کا دوسرا حصہ پڑھتے ہیں. یہ میرے اور آپ کے لیے مشعل راہ ہے. میں تیرے سب عجیب کاموں کا بیان کروں گا. ہم بیان ہی نہیں کرتے، ہم تو جتنی بری چیزیں ہیں انہیں بیان کرتے ہیں. میرے ساتھ یہ ہو گیا، یہ برا ہو گیا، یہ دکھ والا ہو گیا، یہ تکلیف والا ہو گیا. کاش میرا اور آپ کا منہ جب نعمتیں پاتا ہے تب بھی کھلے، میرے خدا نے مجھے یہ نعمت دی ہے، میرے خدا نے میری زندگی میں یہ جلالی کام کیا ہے، میرے خدا نے مجھے یہ پراسپیرٹی دی ہے، میرے خدا نے میرے لیے یہ نعمت مہیا کی ہے، بیٹا دیا ہے، بیٹی دی ہے، میرے گھر کو خوبصورت بنایا ہے، میرے گھر کے اندر نعمتیں عطا کی ہیں، مجھے انجیل دی ہے، مجھے انجیل کی سمجھ دی ہے. کاش میرا اور آپ کا منہ یہ بیان کرے، کیونکہ کلام کہتا ہے، داؤد پہلے یہ کہتا ہے میں پورے دل سے خداوند کی شکر گزاری کروں گا. اور کیسے کروں گا؟ میں تیرے سب عجیب کاموں کا بیان کروں گا. عزیز بھائی، عزیز بہن، اگر تیرا منہ صرف اقرار کر دیتا ہے، بیان کر دیتا ہے، تو یہ تیری طرف سے آسمان کے خدا کے حضور شکر گزاری کہلائے گا. ہیلیلویا. آپ اور میں اس بات کو آج سمجھ لیں کہ خدا ہم سے صرف چاہتا ہی شکر گزاری ہے اور اسے کسی چیز کی نیڈ نہیں ہے. نہ خدا کو ہماری دیگوں کی ضرورت ہے، نہ خدا کو ہمارے بڑے ڈی جے لگا کر عبادت کرنے کی ضرورت ہے. وہ کہتا ہے اگر تو دل سے میرے ان کاموں کا اقرار ہی کر لیتا ہے، بیان ہی کر دیتا ہے، تو یہ تیری طرف سے شکر گزاری ہو جائے گی. مت انتظار کیا کریں کہ کوئی بڑا حادثہ ہو، کوئی بڑی مصیبت آئے، کوئی بڑی پریشانی آئے اور مرتے مرتے بچ جائیں، اور بچنے کے بعد ہم شکر گزاری کی عبادت کریں. یہ میرا اور آپ کا غلط رویہ ہے. آئیے اچھی حالت میں خدا کی شکر گزاری کرنا شروع کریں. جب آپ کی جیبیں بھری ہیں، جب آپ تندرست ہیں، جب آپ کے گھر میں سلامتی ہے، جب آپ کے گھر میں برکتیں ہیں، جب آپ کا خدا آپ پر مہربان ہے، اس وقت خدا کی شکر گزاری کریں، کیونکہ یہ واجب ہے اور خدا ہم سے ایسی ہی شکر گزاری کی توقع کرتا ہے. خدا چاہتا ہے ہم شکر گزاری کریں. ہماری دعا میں سب سے چھوٹا پورشن ہوتا ہے شکر گزاری، اور خدا اسی پورشن پر نگاہ لگائے ہوئے ہے کہ کتنی کی شکر گزاری کرتا ہے. اس کا منہ کتنا ان نعمتوں کے لیے کھلتا ہے جو میں نے پہلے عطا کی ہے. کیونکہ اکثر منہ تو کھلتا ہے لیکن مانگنے کے لیے، خدا یہ بھی دے دے، خدا یہ بھی دے دے، مجھے یہ بھی چاہیے، مجھے یہ بھی چاہیے. لیکن کیا جو کچھ ہمارے پاس ہے ہم نے کبھی اس کا ذکر کیا ہے اور شکر گزاری کی ہے؟ مجھے کسی نے بڑا اچھا سوال کیا. مجھے کسی نے کہا پاسٹر صاحب مجھے دعا لمبی کرنے کا کوئی طریقہ بتا دیں. میں نے اسے بڑی آسان سی بات بتائی. میں نے کہا میرے بھائی اپنے گھر جا، اپنے گھر کے اندر جتنی نعمتیں ہیں چھوٹی یا بڑی، ان تمام کا شکریہ دعا میں نام لے کر کرنا شروع کر دے. تیری دعا خود ہی لمبی ہو جائے گی. اور یاد رکھیں شکر گزاری کی دعا سب سے زیادہ خدا کو پسند ہے. خدا زیادہ چاہتا ہے کہ میرے بچے شکر گزاری کریں. آپ کو ایک یسوع مسیح کی زمینی زندگی کا واقعہ یاد ہوگا. جب یسوع مسیح جا رہے تھے 10 کوڑی یسوع مسیح کے سامنے آ کر
फरियाद करने लगे कि ऐ इब्ने दाऊद, हम पर रहम कर, हमें शिफा दे, हमें इस बीमारी से आज़ाद कर। और यीशु मसीह को उन पर तरस आया और यीशु मसीह ने कहा जाओ और अपने तय काहिनों को दिखाओ। और लिखा है वो जाते जाते रास्ते में, अभी पहुंचे नहीं थे काहिनों के पास, अभी रास्ते में थे कि उन्होंने चेक किया और वो उस बीमारी से आजाद हो गए और शिफा पा गए। उनमें से एक जो है वो वापस लौटा और उसने कहा मैं अपने शिफा देने वाले शाफी के पास जाऊं, यीशु के पास जाऊं और उसका शुक्रिया अदा करूं। और उसने यीशु के सामने आकर सजदा किया, गिर कर शुक्रिया अदा किया। और यीशु मसीह के अल्फाज आपको याद होंगे, लिखा है यीशु मसीह ने कहा क्या बाकियों ने शिफा नहीं पाई, क्या बाकी तंदुरुस्त नहीं हुए? इसका मतलब है खुदा ने उसका आना पसंद किया, यीशु मसीह ने एक का आना पसंद किया, इसीलिए उसने कहा कि और जो दूसरों को भी शुक्रगुजारी करनी चाहिए थी। इसका मतलब है मैं और आप, मैं अपनी एक आदत आपको बताता हूं, मैं सुबह उठते ही सबसे पहले इस नए दिन के लिए, सांसों के लिए खुदा का शुक्रिया अदा करता हूं। याद रखें ये सांसें ही बंद हो जाएं, ना गर्मी लगेगी, ना सर्दी लगेगी, ना भूख होगी, ना रुपए पैसे का लालच, ना लेना ना देना, ना नाराजगियां, कुछ भी नहीं रहेगा। सबसे पहले इन सांसों के लिए खुदा की शुक्रगुजारी किया करें। आइए जल्दी से मैं आपको एक और हवाला की तरफ लेकर जाना चाहता हूं। कलाम मुकद्दस में से हम देखते हैं पहला थस्सलुनीकियों उसका 5वां बाब और उसकी 16वीं आयत के अंदर लिखा है हर वक्त खुश रहो, बिला नगा दुआ करो, हर एक बात में शुक्रगुजारी करो, क्योंकि मसीह यीशु में तुम्हारी बाबत खुदा की यही मर्जी है। आप खुश नहीं रहते क्योंकि आप दुआ नहीं करते। आप दुआ नहीं करते, आप अपने दिल के गम जो हैं इंसानों में तो बांट देते हैं, लेकिन जिसको बताना चाहिए उसके साथ शेयर नहीं करते। और दुआ का मतलब क्या है? खुदा के साथ गुफ्तगू करना, खुदा के साथ बातचीत करना। और हम अपने गम इंसानों को बताकर अपने राज को बेराज कर देते हैं और साथ में कहते हैं किसी नू दसी ना, प्लीज ये किसी को बताना ना, और वो आगे बता देता है। मुझे पता है इंसान बहुत कम होते हैं जो अपने दिल में रख सकते हैं। आइए अपने खुदा के सामने अपने गम रखें, वो सुनेगा भी, आप भी कंफर्ट हो जाएंगे और आपके मसाइल का हल भी आपके पास आ जाएगा। हालेलुया। और लिखा है हर एक बात में शुक्रगुजारी करो। आइए शुक्रगुजारी को अपने अंदर इस कदर बढ़ा लें कि खुदा हमसे हर बात में खुश हो जाए। आखिरी बात करके मैं कलाम को बंद करूंगा कि हमने शुक्रगुजारी करनी कैसे है। इफिसियों के नाम खत 5वां बाब और उसकी 20वीं आयत के अंदर लिखा है और सब बातों में हमारे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से हमेशा खुदा बाप का शुक्र करते रहो। यीशु के नाम से खुदा का बाप का शुक्र करते रहो। वो हमारा मीडिएटर है, नजात भी उसी के वसीला से है, शिफा भी उसी के वसीला से है। और उसने कहा जो कुछ तुम मेरे नाम से बाप से मांगोगे वो तुम्हें दे देगा। तो शुक्रगुजारी भी उसी के नाम से हो। आइए यीशु मसीह को अपनी जिंदगी में रखें, यीशु के नाम से बाप का शुक्रिया अदा करते रहें और उन नेमतों का इकरार करें जो खुदा ने आपकी जिंदगी में दी है। Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you very much भाई साहब, बड़ा खूबसूरत आपने मैसेज दिया। खुदावंद आपको बरकत दे, खुदावंद आपके साथ हो। और बड़ी खूबसूरत आपने बात की कि जब सुबह उठते हैं, बहुत से लोग समझते हैं कि शायद शुक्रगुजारी के लिए कोई इंसिडेंट ही हो, कोई खुशी हो, कोई गमी हो, तो फिर ही हम शुक्रगुजारी करेंगे। लेकिन जब सुबह उठते हैं तो खुदा ने सांसें दी हैं, उसके लिए भी आपको खुदावंद की शुक्रगुजारी करनी है। बहुत से लोग अगर किसी का अजीज को वेंट पे जाता है तो बाद में बताते हैं कि एक दिन भी वेंट पे रखने के लिए 50,000 60,000 इतना जो है वो खर्चा आया। तो मेरे अजीजों जब देखें कि मनसूई कोई भी चीज़, कोई आर्टिफिशियल चीज़ वेंट पे जब लोग लगाते हैं, किस लिए? ताकि सांसों को स्टेबल किया जा सके, बरकरार रखा जाए। तो इतने पैसे देकर भी फिर भी बहुत से लोग जो है वो नहीं बचते। तो मेरे अजीजों
کیوں نہ خداوند کا شکر کیا جائے. سب سے بڑی بات کہ خداوند نے آپ کو نیا دن بخشا. آپ کو اپنی نیکسٹ بریتھ کا, نیکسٹ سانس کا بھی نہیں پتا کہ آپ لیں گے یا نہیں میرے عزیزو. تو خداوند کی بے شمار, بے انگنت بلیسنگز ہیں ان جن کے لیے آپ شکر ادا کیا کریں. فاؤنڈیشن آف یور اسپرٹ, فاؤنڈیشن آف یور فیتھ, خدا نے آپ کو ہوپ بخشی ہے, ہوپ فار دا فیوچر. اس کے لیے خداوند کی شکر گزاری کیجیے. یہ کیا بات ہوئی, آپ کہتے ہیں میرے پاس تو جاب نہیں ہے, میں کس بات کی شکر گزاری کریں. یہ جاب سے بڑھ کر کئی گنا زیادہ ایٹرنل بلیسنگز ہیں جو خداوند نے آپ کے لیے بخشی. خداوند آپ کو امید بخشتا ہے, تاریکی کے اندر بھی, نا امیدی کے اندر بھی وہ آپ کے ساتھ ہے. آپ ان سب باتوں کے شکر گزاری کرنا شروع کر دیجئے. جب شکر گزاری آپ کا لائف سٹائل بن جائے گا, ہر روز آپ کی زندگی کے اندر معجزات رونما ہوں گے اور آپ بڑھتے چلے جائیں گے. اس سے پہلے کہ میں تمام بیماروں کے لیے دعا کروں, میں پاسٹر رابن سے بھی پوچھنا چاہتی ہوں آخر میں وہ کوئی دل کی بات یا ناظرین کو کوئی میسج دینا چاہتے ہوں. جی آج سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ جو پادری صاحب نے آج خداوند کا کلام شکر گزاری کے حوالے سے سنایا ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ شکر گزاری کے حوالے سے جو کلام آج فضل ٹی وی کے ذریعے جتنے لوگ اس کو سنیں گے وہ شکر گزاری اس طریقے سے کریں کہ جو خداوند کی حضوری میں مقبول ہو, خداوند اس کو قبول کرے. اکثر اوقات جیسے خدا کے کلام میں پادری صاحب نے اس بات کو شیئر بھی کی کہ ہر حال میں خدا کی حضوری میں شکر گزاری کریں, اور میں یہ اس بات کو تھوڑا سا آگے بڑھانا چاہتا ہوں. اور اس میں یہ ہے کہ ہر حال میں اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں اور لوگ کہتے ہیں کہ ہم تو مر رہے ہیں اور شکر گزاری کیسے کریں. اور میں اس بات کو بھی بڑے ایمان کے ساتھ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں جب بیماری میں ہم شکر گزاری کریں گے تو خداوند آپ کو اٹھا کھڑا کرے. ایمان ایمان. سب سے بڑی بات, کیونکہ میں اس مشکل سے, اس بیماری سے بہت سالوں میں گزرا ہوں. اتنی مشکلات, اتنی بیماریاں مجھ پر آئیں, اور یہاں تک کہ میں کچھ بولتا نہیں تھا, کوئی پریشانی کوئی بھی, میری زبان بند تھی اور میں نہیں بول رہا تھا. لیکن ایک وقت ایسا آیا کہ خداوند نے جب مجھے پکڑ لیا, اس نے مجھے چن لیا, جیسے گیت گاتے ہیں تجھے خداوند نے چن لیا. تو خداوند نے جب مجھے چن لیا تو میں اس ساری خدمت کے لیے آج بھی میں خدا کی حضوری میں شکر گزاری, کیونکہ میں نے شروع میں اس بات کو بتایا تھا کہ میں تقریباً 6 7ویں کلاس میں پڑھتا تھا جب کہ میں نے یہ خدمت شروع کی. اور اس میں سب سے بڑا میں اس موقع پر اپنے والدین کو ضرور یاد کرتا ہوں کہ انہوں نے اس کام میں ہر طرح کی میری مدد کی, ایران میں کی. اور آج میں ان سارے باتوں کے لیے خدا کی حضوری میں شکر گزاری کر رہا ہوں. جیسا یہاں پر لکھا ہے کہ پورے دل سے خدا ان کی حضوری میں شکر گزاری کریں, اور ہر وقت ہر طرح ہمیں چاہیے کہ ہم خدا کی حضوری میں شکر گزاری کرتے رہیں. پریز دی لارڈ. تھینک یو ویری مچ بھائی صاحب. خداوند آپ کو بھی برکت دے میرے عزیزو. یسوع مسیح جس کے میں اور آپ ہم فالوور ہیں, جب یسوع مسیح لازر کی قبر پر پہنچے تو انہوں نے پہلے ہی شکر گزاری کر دی. اس سے پہلے کہ وہ لازر کو زندہ کرتے انہوں نے کہا اے باپ میں تیرا شکر کرتا ہوں کیونکہ تو میری سنتا ہے. جیسے شکر گزاری ہوئی اور اس کے بعد ایک بڑا معجزہ رونما ہوا. اسی طرح یسوع مسیح نے جب 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں کو لیا تو لکھا ہے شکر کر کے توڑی. یہاں پر ہمیں تھینکس گیونگ کی پاور یسوع مسیح ڈیمونسٹریٹ کر کے دکھا رہے ہیں. تو میرے عزیزو اپنی زندگی میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی کے اندر بھی سپر نیچرل میریکلز ہوں, آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی بابرکت ہو جائے, تو آج سے شکر گزاری شروع کر دیں. کیونکہ جب آپ شکر گزاری کرتے ہیں دیٹس مین دیٹ یو آر بلڈنگ a protection wall around you. آپ اپنے چوگرد ایک محفوظ چٹان جو سپر میرا اور آپ کا یسوع مسیح ہے, آپ ایک ڈھال کو شکر گزاری کے وسیلہ سے اپنے چوگرد جو ہے وہ باندھ رہے ہیں. جب شکر گزاری کی دیوار ہوگی کوئی بیماری اس کو توڑ نہیں سکے گی, ابلیس توڑ نہیں سکے گا, اور خداوند آپ کو کثرت کی برکت دے گا. میرا ایمان ہے آج کے پروگرام کے وسیلہ سے آپ نے برکت پائی. آئے اب وقت ہوا چلتا ہے, ہم سب مل کر آپ کے لیے برکت کی بلیسنگ کی دعا چاہیں گے. اگر آپ بیمار ہیں آئے ایمان کے ساتھ بیماری کی جگہ پر ہاتھ رکھیے. آج آپ کا ہاتھ نہیں بلکہ خدا کا ہاتھ بڑھے گا, اور جب خدا کا ہاتھ بڑھتا ہے تو معجزات ہوتے ہیں. آئے ہم دعا کریں.
प्रेज द लॉर्ड। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुदस पाक, खुदा यीशु के नाम से खुदा मैं तेरा शुक्र अदा करती आज के ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम के लिए, खुदा इन खद्दाम के लिए। सबसे पहले देख पा खुदा पास्टर आफ्ताब रहमत के लिए, इनकी मिनिस्ट्री के लिए, चर्च के लिए मैं तेरी बरकत चाहती। पास्टर रॉबिन के लिए तेरी बरकत चाहती, इसी तरह पास्टर तारक फजल के लिए तेरी बरकत चाहती, और खुदा इवांजलिस्ट मोइस के लिए तेरी बरकत चाहती। इन खादमीन ने खुदा तेरी कलाम की सदाकतों को आज फजल टेलीविजन के नाजरीन तक बयान किया। हमारा दिल तेरी शुक्र गुजारी से भरा, क्योंकि खुदावन तेरा कलाम जब भी और जिस भी रूप में आता है असर दिखा कर जाता है। तेरा कलाम दो धारी तलवार से भी ज्यादा तेज है, और तो अपने कलाम को नाजिल फरमा कर शिफा बख्शता है। मेरा ईमान है कि तूने आज के कलाम के वसीला से बहुतों की खुदावन बंद आंखों को खोला, जो स्पिरिचुअली तौर पर खुदावन ये देख नहीं सकते थे। खुदावन हमारा ईमान है कि तूने आज इनकी आंखों को खोला। इब्लीस ने जो इनके कानों को बंद किया हुआ था, इनके दिलों को सख्त किया हुआ था, खुदावन मेरा ईमान है कि तूने आज इनके दिल को खोला, कानों को खोला, ताकि आज के बाद खुदावन ये तेरे कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी को बसर करे और बढ़ते चले जाएं खुदावन, और तेरे नाम को अपनी जिंदगी में इज्जत और जलाल दे। खुदा तमाम खादमीन के साथ मिलकर इस वक्त जितने भी बुजुर्ग, बहन, भाई, बच्चे ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देख रहे हैं, बीमारी की हालत में है, इन्होंने बड़े ईमान के साथ अपनी बीमारी की जगह पर हाथ रखा। ऐ पाक खुदा, इनका हाथ नहीं बल्कि तेरा हाथ बढ़े, और अभी इसी घड़ी सर के बालों से लेकर पांव के तलवे तक की सारी बीमारी यीशु के नाम से जाती रहे। आई रिब्यूक एवरी सिकनेस, एवरी डिजीज राइट नाउ इन द नेम ऑफ जीसस, एंड लॉर्ड वी डिक्लेयर हीलिंग ओवर देयर बॉडीज। हम यीशु के नाम से इनके बदनों के लिए शिफा का ऐलान करते हैं। हर तरह का दर्द यीशु के नाम से जाता रहे, हर तरह की मेंटल इलनेस यीशु के नाम से जाती रहे। जिनको ब्रेन हैमरेज हुआ है यीशु के नाम से अभी इसी घड़ी ये ब्लड क्लॉट रिमूव हो जाए। इनका नर्वस सिस्टम, ब्रेन सिस्टम यीशु के नाम से नॉर्मल काम करे। जिनके दिल के वॉल बंद है, हम बंद वॉलों को यीशु के नाम से खोलते हैं। जिनको डॉक्टर्स ने बाईपास ऑपरेशन का कहा, तेरा पाक रूह इनका ऑपरेशन करे। हर तरह की कैंसर की बीमारी, हर तरह की टीबी की बीमारी, हर तरह की दमे की बीमारी, हर तरह की गिल्टियां, ट्यूमर, सोनिया यीशु के नाम से रिमूव हो जाए। और खुदावन जिनकी किडनीज में प्रॉब्लम है, अभी इसी घड़ी तेरा पाक रूह इनकी किडनीज को रिस्टोर करे, ताकि यीशु के नाम से शिफा पाए। जिनको डॉक्टर्स ने खुदावन किसी भी तरह का ऑपरेशन का कहा है, तू इनका ऑपरेशन कर। जो चल नहीं सकते, पैरालाइज है, यीशु के नाम से चलना शुरू कर दे। जो देख नहीं सकते, इनकी बंद आंखों को खोल। हर तरह का काला मोतिया, सफेद मोतिया, नजर की कमजोरी, धुंध, जाला यीशु के नाम से जाता रहे। जो सुन नहीं सकते, कान से रेशा आता है, कानों के अंदर प्रॉब्लम है, बीमारी है, सिकनेस है, डिजीज है, यीशु के नाम से अभी इसी घड़ी बंद कान यीशु के नाम से खुल जाए। पाक खुदा, जिन बहनों को डॉक्टर्स ने कहा है कि ये मां नहीं बन सकती, खुदा हम डॉक्टर की बात पर नहीं तेरे कलाम पर ईमान रखते, और तेरा कलाम फरमाता तू बांझ का घर बसाता और उसे बच्चों वाली बनाकर दिलशाद करता है। खुदा इन बहनों के आंखों के आंसुओं को पहुंच डाल। जिस तरह तूने हन्ना की दुआ को सुना, आज इनकी दुआ को सुन और इनकी खाली झोली को भर दे। पाक खुदा, इनके यहाँ खूबसूरत बेटे और बेटियां पैदा हों और ये तेरे जलाल की गवाही दे। इसी तरह देख पाक खुदा, जितने भी इस वक्त इस प्रोग्राम को देख रहे जॉबलेस है, इनके पास जॉब नहीं है, इनको जॉब मुहैया कर। घर नहीं है, घर मुहैया कर। गाड़ी नहीं है, गाड़ी मुहैया कर। खुदा आज अपने आसमान को इनके लिए खोल, जमीन के सौतों को खोल और इनको बरकत पर बरकत दे। खुदा हम तमाम खादमीन मिलकर इनके हाथों को तेरे हाथों में सौंपते। आज के बाद ये मट्टी को हाथ लगाए, मट्टी सोने की कीमत अदा करे। जिस भी काम को हाथ लगाए बरकत पर बरकत पाए। तेरा पाक रूह इनको महफूज रखे। खुदा तो इनको कसरत की बरकत दे। आज के बाद खुदावन ये शुक्रगुजारी को अपना लाइफस्टाइल बना ले। उठते बैठते चलते फिरते तेरी शुक्रगुजारी करे। क्यों ना हम तेरा शुक्र अदा करें, क्योंकि तू भला खुदा है। तेरी शफकत अब्दी, तेरा प्यार निराला। तू हमसे प्यार करता है, बीमारियों से शिफा देता, मुश्किलात से रिहाई देता। खुदा हम जितना तेरा शुक्र अदा करे उतना ही कम है। पाक खुदा, एक एक बात में हम तेरी शुक्रगुजारी करते। फजल टेलीविजन के लिए तेरा शुक्र अदा करती, अपने लिए, पास्टर इमरान के लिए, सारी टीम के लिए, सारी खुदावन
मकरूब के लिए मैं तेरा शुक्र अदा करती है कि एक को छू और तू कसरत की बरकत दे। खास तौर पर खुदावंद जितने भी बहन भाई इस वक्त इस प्रोग्राम को देख रहे, किसी भी तरह की परेशानी के अंदर है, कोई भी प्रॉब्लम है, खुदावंद आज इनकी फिक्रों को, इनकी परेशानियों को, प्रॉब्लम्स को मैं तेरे सामने लाती और मिन्नत करती अपा खुदा तो इनकी ज़िंदगी के अंदर लव, जॉय एंड पीस को लेकर आ, ताकि तेरे जलाल में बढ़ते और तरक्की करते चले जाएं। ख़ास तौर पर जो नशा करते हैं खुदा, हम हर तरह के एडिक्शन को, हर तरह की देख पा खुदा सिगरेट की स्पिरिट को, हर तरह की शराब नोशी को, हर तरह के नशे की लानत को यीशु के नाम से खुदा हम हुक्म देते अभी इसी घड़ी इनके बदनों से जाती रहे। जिनको बदरूहों ने जकड़ा हुआ है, बदरूहो यीशु के नाम से तुम्हें हुक्म देते इनके बदनों को, इनके घरों को छोड़ो और कम आउट इन द नेम ऑफ जीसस, ताकि यीशु के नाम से ये आज़ादी पाए। हर तरह के जादू, टूने, गुड्डे, मुस्कान का असर यीशु के नाम से जलकर भस्म हो जाए। जिनको इज़्दिहा की स्पिरिट तंग करती है, राइट नाउ तेरा पाक रूह अभी इसी घड़ी इनको डिलीवर करे। यीशु के नाम से रिहाई पाए, रिहाई पाओ, शिफा पाओ। खुदा का पाक रूह इस वक्त आपकी जिंदगी के अंदर शिफा का, बहाली का, रिहाई का काम कर रहा है। अपने मुंह को खोलिए मेरे अजीजों और उसकी शुक्रगुजारी कीजिए। बीमारी की हालत में भी आज शुक्रगुजारी कीजिए। आप जब दुआ खत्म करेंगे शुक्रगुजारी के वसीला से आप अपने मौत से को हासिल करेंगे मसीह के नाम से। आमीन, आमीन, आमीन। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। यकीनन मेरे अजीजों जब हम ईमान के साथ खुदावंद से मांगते हैं, कलाम के अंदर लिखा है ईमान लाने वालों के दरमियान में बड़े बड़े मुआजिज़ात होते हैं। तो ईमान यीशु पर रखें, शक ना किया करें, परेशान ना हुआ करें, घबराया ना करें। ये याद रखा करें आपका खुदा सब कुछ करने की कुदरत, ताकत और जोर रखता है। वो नामुमकिन को भी मुमकिन में बदल देता है। जब आप उसके आगे अपने घुटनों को टेकेंगे, हाथों को उठाएंगे, मैं हमेशा कहती हूँ वो हाथ जो खुदा के आगे दुआ में उठते हैं, खुदा उन हाथों को बरकत देता है। फिर वो हाथ कभी भी किसी इंसान के आगे मदद के लिए नहीं उठते, बल्कि खुदा उन हाथों के अंदर ही ब्लेसिंग को ले आता है। बिकॉज यू आर कॉल्ड फॉर ब्लेसिंग। खुदा ने आपको बरकत के फर्जंद होने के लिए, वारिस होने के लिए बुलाया है। प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू वेरी मच पास्टर आफ्ताब, खुदा आपको बरकत दे। प्रेज द लॉर्ड। पास्टर रॉबिन, खुदावंद आपको भी बरकत दे। और पास्टर तारक फजल साहब, खुदावंद आपको भी बरकत दे। और मोइस, खुदावंद आपको भी बरकत दे। और नाज़िन, खुदावंद आपको भी बरकत दे। खुदावंद आपके साथ हो। जो भी आज आपकी दिल की मुराद है, नीड है, ज़रूरत है, यीशु के फजल से खुदावंद ने आपकी ज़िंदगी के अंदर कर दिया है। शुक्रगुजारी शुरू कर दीजिए। अब वक्त हुआ जाता है, लेते हैं आपसे इजाज़त। फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट प्रोग्राम में। अपना ख्याल रखिए, देखते रहिए ग्रेस फॉर ऑल पाकिस्तान जिंदाबाद।